अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ खुरम शहज़ाद, आपका दोस्त। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक है इंडेक्स फंक्शन। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा, जिन दोस्तों ने हमारी वी लुकअप की वीडियो को नहीं देखा लाजमी देखें, क्योंकि वी लुकअप का ताल्लुक इंडेक्स फंक्शन से बहुत ज़्यादा है। इस वजह से मैं इंडेक्स फंक्शन की वीडियो मैंने फ़ौरन बाद इसके बनाई है। इंडेक्स फंक्शन दोस्तों, सबसे पहले थोड़ा सा रिवाइज करते हैं वी लुकअप को, ताकि आप लोगों के जहन फ्रेश हो जाएं और आपको वी लुकअप थोड़ा बहुत याद आ जाए जो आपने लास्ट क्लास में पढ़ा था। ठीक है। और जिन दोस्तों ने नहीं पढ़ा, जिन दोस्तों ने मेरी वीडियो नहीं देखी, जो न्यू व्यूअर्स हैं, वो लाजमन डिस्क्रिप्शन में जाएं और लिंक को ओपन करें और वो वीडियो कंप्लीट देखें, आपका बहुत फ़ायदा होगा। ठीक है। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। बिना किसी टाइम के ज़ाया करते हुए हमने स्टार्ट कर दिया। सबसे पहले वी लुकअप हम अप्लाई करेंगे हमारे रेट के ऊपर। ठीक है। रेट के ऊपर अप्लाई करेंगे कि हम वी लुकअप, हमें रेट मालूम करना है किसके ज़रिए, प्रोडक्ट के नेम के ज़रिए। ठीक है। तो मैंने यहाँ लिखा वी लुकअप। ठीक है। ब्रैकेट ओपन। किसके ज़रिए मालूम करना है मुझे? प्रोडक्ट के नेम के ज़रिए। ठीक है। कॉमा, यहाँ पर मैं प्रोडक्ट के नेम से अपनी रेंज को सेलेक्ट करूँगा। ये दोस्तों ये चीज़ याद रखना कि जब भी आप वी लुकअप को अप्लाई करते हैं, तो जब आप उसको इंस्ट्रक्शन देते हैं, जिस भी चीज़ की इंस्ट्रक्शन देंगे, मैं प्रोडक्ट के नाम से, जैसे यहाँ पर मैंने शुरू मेरी रेंज सीरियल नंबर से, फिर प्रोडक्ट नेम, फिर प्रोडक्ट आईडी है, फिर प्रोडक्ट नेम है, फिर क्वांटिटी है, फिर रेट है, फिर टोटल है। लेकिन आपको ये चीज़ क्लियर रखनी है कि जब भी आप उसको इंस्ट्रक्शन देंगे जिस भी चीज़ की, तो आपकी रेंज भी वहीं से स्टार्ट होगी। फॉर एग्जांपल आपने इंस्ट्रक्शन दी है यहाँ पर, जो ब्लू बॉक्स है ये मेरा, आपने इसको इंस्ट्रक्शन दी है कि प्रोडक्ट नेम से आपने जो है मेरी चीज़ को सर्च करना है। तो आपकी जो रेंज है वो जो प्रोडक्ट नेम का कॉलम है वहाँ से स्टार्ट होगी, सीरियल नंबर से या फिर प्रोडक्ट आईडी से स्टार्ट नहीं होगी। क्लियर है? ठीक है। उसका रीज़न मैं आपको बताऊंगा इसके आगे, उसका रीज़न है। ठीक है। उसका रीज़न ये है कि फॉर एग्जांपल ये मैंने रेंज सेलेक्ट कर ली, कॉमा, कॉमा, कॉमा के बाद वो क्या पूछ रहा है? फॉर एग्जांपल उसने पूछा है कि भाई मैं यहाँ पर आ गया, मैंने प्रोडक्ट आपका नाम डिटेक्ट कर लिया। नाम डिटेक्ट करने के बाद आपने जो मुझे रेंज दी है, डिटेक्ट करने के बाद मैं आगे ग्रेजुअली कितने जंप करूँ। ठीक है। फॉर एग्जांपल मैंने एप्पल का नाम दिया, तो मेरा रेट एप्पल मेरी फर्स्ट कॉलम है, क्वांटिटी उसके बाद मेरी सेकंड कॉलम है, रेट मेरी थर्ड कॉलम है। तो मैं यहाँ पर 3 लिखूँगा, क्योंकि प्रोडक्ट नेम से लेकर रेट तक में मेरा जो डिफरेंस आ रहा है वो 3 का आ रहा है, मतलब 3 कॉलम बन रहे हैं, प्रोडक्ट नेम, क्वांटिटी और रेट। ठीक है। वो इस वजह से कि वी लुकअप हमेशा जो उसको इंस्ट्रक्शन देते हैं उसको वो कॉलम 1 कंसीडर करता है। ठीक है। आपने ये आपने उसको इंस्ट्रक्शन दे दी, तो वो इंस्ट्रक्शन वाले रेंज को हमेशा कॉलम 1 कंसीडर करेगा। क्लियर? आपने उसको कॉलम नंबर 3 बता दिया कि रेट का जो कॉलम नंबर है 3 में, सबसे पहले प्रोडक्ट सर्च करे, फिर उसके बाद 3 में आके उसका आंसर लिख दे। उसके बाद आपने क्या मिलाना है? हमारी लास्ट क्लास में हमने बताया था कि ज़ीरो, हमेशा जब आपकी इंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो जाए तो ज़ीरो दबा के अपने फॉर्मूले को भी कंप्लीट कर देते हैं, और ब्रैकेट क्लोज, इंटर दबाया। तो एन ए लास्ट क्लास में भी पढ़ा था, हमारा एन ए का कतन मतलब ये नहीं है कि कोई एरर है, इसका मतलब ये है कि हमने अभी तक कोई चीज़ इनपुट नहीं की। तो मैं यहाँ लिखता हूँ एप्पल, तो ये 40,000 इसका आ गया आंसर। ठीक है। ये एप्पल मोबाइल है। ठीक है। प्रोडक्ट नेम है और इसका जो रेट है वो क्या है? 40,000। ठीक है। तो ये दोस्तों रिवाइज हो गया होगा, अच्छा खासा आपको याद आ गया होगा कि भाई क्या होता है वी लुकअप, और इस तरीके से हमने अप्लाई किया था, और इसी तरीके से हमने एच लुकअप भी अप्लाई किया था लास्ट क्लास में। ठीक है। अब बात करते हैं हम इंडेक्स फंक्शन की। इंडेक्स फंक्शन दोस्तों सारा का सारा जो है आपका रॉ और कॉलम का कमाल है। आपने रॉ और कॉलम के ज़रिए किसी भी चीज़ को सर्च करना है। ठीक है। रॉ
اور کالم کے ذریعے کسی بھی چیز کو سرچ کرنا ہے اس کو کہتے ہیں انڈیکس فنکشن. ٹھیک ہے، رو کالم یاد رکھنا ہے. ٹھیک ہے، فار ایگزامپل بہت آسان فارمولا ہے یہ، بہت سمپل اور آسان فارمولا. فار ایگزامپل آپ نے یہاں پر فارمولا شروع کیا اور پروڈکٹ کا نام معلوم کرنا ہے آپ نے کسی بھی رو اور کالم کے ذریعے. ٹھیک ہے، تو میں نے یہاں لگایا ایکوس ٹو کے بعد میں نے یہاں لگایا انڈیکس. ٹھیک ہے، انڈیکس بریکٹ اوپن. اس کے بعد یہ مانگ رہا ہے ایرے ہمیشہ کہتے ہیں رینج کو، تو ہم پوری رینج اپنی جو بھی ہمارا یہاں پوری رینج ہے میں نے سلیکٹ کر دی. رینج کے بعد کوما، رینج سلیکٹ کر دی. کوما کے بعد وہ کہہ رہا ہے کہ رو نمبر مجھے بتا دو، رو کا نمبر کیا ہے. میں نے اس کو بتایا کہ رو کا نمبر ہے 1. یہاں سے میں ٹریک کرتا رہوں گا. سوری میرا فارمولا یہاں سے میں ٹریک کروں گا. تو رو نمبر میرا کیا ہو گیا، 1 2 3 ہو گیا میرا رو نمبر. یہ میں نے آپ کو بتانے کے لیے یہاں پر سلیکٹ کر لیا اس کو، تو میں نے یہاں لکھ دیا 3. رو نمبر میرا 3 ہو گیا. ٹھیک ہے، اب مجھے جس بھی پروڈکٹ کا نام چاہیے میں اس کا کالم نمبر لکھ دوں گا. تو میرا پروڈکٹ جو رو نمبر 3 ہے وہ یہاں سے سٹارٹ ہوگی جہاں سے پروڈکٹ نام لکھا ہے، پروڈکٹ کا نیم لکھا ہے نا، پروڈکٹ نیم لکھا ہے، تو میرا کاؤنٹنگ یہاں سے سٹارٹ ہوگی. تو اگر مجھے سیمسنگ چاہیے تو میں 2 ٹائپ کروں گا، اگر مجھے ایپل چاہیے تو 3 ٹائپ کروں گا، اگر مجھے ہوائی چاہیے تو میں 4 ٹائپ کروں گا. کیونکہ میری رینج میں سیریل نمبر مطلب جو سب سے فرنٹ ہیڈنگ والا رو ہے وہ بھی سلیکٹڈ ہے. ٹھیک ہے، فار ایگزامپل مجھے ایپل چاہیے تو میں کیا ٹائپ کروں گا 3. ٹھیک ہے، میں نے 3 ٹائپ کر دیا، 3 رو 3 کالم. سو بریکٹ کلوز، میں نے انٹر کیا تو یہ کیا آ گیا، ایپل. اس کا سمپل میرا پروڈکٹ آ گیا. رو اور کالم کی مدد سے آپ نے اس چیز کو آئیڈینٹیفائی کر لیا. ٹھیک ہے، ایپل کے ہی مجھے ریٹ فائنڈ کرنے رو اور کالم سے. ٹھیک ہے، تو میں نے یہی لکھا انڈیکس فنکشن بریکٹ اوپن رینج سلیکٹ. اب آپ رینج کو تھوڑا ڈفرینٹ طریقے سے بھی سرچ کر سکتے ہو کہ اگر آپ کو چاہیے کہ میں ایگزیکٹ وہی لکھوں، یعنی کہ جو یہاں سیریل ہے اس سیریل کے حساب سے مجھے کنفیوز نہ ہونا پڑے تو میں وہی لکھوں سیم. تو آپ پھر رینج بھی پھر وہی سلیکٹ کر لیں، پھر یہاں سے رینج سلیکٹ کر لیں. اب جب یہاں سے آپ رینج کو سلیکٹ کریں گے تو پھر یہیں سے کاؤنٹنگ سٹارٹ ہوگی. ٹھیک ہے، کوما کہہ رہا ہے رو بتا دو، تو ریٹ کی رو کیا ہے 1 1 2 3 4 5 رو ہے. صحیح ہے، تو یہاں میں نے 5 ٹائپ کر دیا. ٹھیک ہے، رینج رو دین کالم. اب آپ کو کالم میں ایپل کا چاہیے تو ایپل نمبر 2 پہ. اب ہم نے ویسے تو نمبر 3 پہ تھا، اگر ہم اوپر سے اس کی ہیڈنگز کو بھی سلیکٹ کرتے، لیکن ابھی ہم نے اس کی ہیڈنگز کو سلیکٹ نہیں کیا اپنی رینج میں، تو اب یہ نمبر 2 پر ہی ہے. تو میں نے نمبر 2 لکھ دیا یہاں پر. ٹھیک ہے، اور بریکٹ کلوز کر دیا، انٹر دبا دیا. تو یہ میرا آنسر بالکل ہی غلط آیا. کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ 1 2 3 4 5. ٹھیک ہے، 5 اور یہ 1 2، اس کو کر دو 2، اس کو کر دو 5، 40,000. ہم نے الٹا سلیکٹ کر لیا تھا رو کو کالم پہ اور کالم کو رو پہ. تو اس چیز کا تھوڑا سا کنفیوژن آپ کو رہے گا، انشاءاللہ وہ کلیئر ہو جائے گا جب آپ پریکٹس کرو گے. اسی طریقے سے پروڈکٹ آئی ڈی کے اندر سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے، فارمولا انپٹ کرنا ہے انڈیکس بریکٹ اوپن کے بعد آپ نے رینج کو سلیکٹ کر لینا ہے. سلیکٹ کرنے کے بعد سب سے پہلے آپ نے ان کو کیا دینی ہے، رو کیا ہے، رو ہے ہماری 2. کالم کیا ہے، رو ہماری 2 ہے 1 2. ٹھیک ہے، 1 2، اور کالم کیا ہے وہ بھی 2 ہے. بریکٹ کلوز. یہ ہماری پروڈکٹ کی آئی ڈی نمبر بھی آ گئی، اور یہ انڈیکس فارمولا ہم نے رو اور کالم کی مدد سے
पूरा सॉल्व कर लिया। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो, और उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, आपने बहुत कुछ सीखा होगा इससे। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, इंशाल्लाह मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।